جی इस वक्त हम आपको दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का एरियल व्यू दिखा रहे हैं और जो यहाँ पर जो एक्सप्रेस चौक है जिसको बेसिकली डी चौक करार दिया जा रहा है, हालांकि ये डी चौक नहीं है। यहाँ पर मुजाहिरीन की जानिब से बड़े पैमाने पर जो है वो आग लगाई गई है और उसका धुआं पूरी जो एवेन्यू है वह उस पर जो है वो फैला हुआ है। यहाँ पर जो है वक्फे से जो है वो शेल फायर करने की भी आवाज़ें आ रही हैं, लेकिन जो बड़े पैमाने पर जो फायरिंग की आवाज़ें थी दोनों अतराफ से वो उसका सिलसिला जो है वो थम चुका है। आज तकरीबन असर के टाइम तक जो है और स्पेशली तौर पर जो दोपहर से लेके काफ़ी ज़्यादा जो है इस्लामाबाद का जो माहौल है वो इन जो है फायरिंग की वजह से जो है वो गूंज उठा था और ऑटोमेटिक गन्स के जो ब्रेस्ट फायर किए जा रहे थे मशीन गनों के, उनकी आवाज़ें जो है बाकायदा तौर पर पूरे इस्लामाबाद में जो है वो सुनाई देती रहीं। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो एक्सप्रेस चौक है जिसकी मैं बात करूँगी, जिसको डी चौक कहा जाता है, उसके आगे ही आग लगाई गई है और ये तमाम जो आप धुआं देख रहे हैं ये उसी आग के जो है धुआं है जो कि जिना एवेन्यू पे है। और दरअसल ये एक स्ट्रेटजी है मुजाहिरीन की जानिब से ताकि आंसू गैस से जो है बचा जा सके। ये जो आप बड़ी इमारतें देख रहे हैं इनमें जो है UBL टावर है, इसमें शहीद मिलत टावर है, OGDCL टावर है, एविक्यू ट्रस्ट है, इसी तरह दीगर जो है इमारतें हैं। और इस वक्त अगर बात की जाए आगे तो ये बेसिकली जो है वो कहा जा रहा है कि ये रेड जोन है जहाँ पर फ़ौज ने मुकम्मल जो है वो कंट्रोल हासिल किया हुआ है। थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाएं तो ये जो है मैरियट होटल है, इसके पीछे जो बेसिकली ये डी चौक है जहाँ पर इमरान खान ने पहले जो है वो धरना दिया था और यहाँ पर इनका कंटेनर लगा था, लेकिन अब जो है पाक फ़ौज ने यहाँ पर अपनी कमांड संभाली हुई जिसको एक्सप्रेस चौक जो है वो कहा जा रहा है। और इसके बिल्कुल जो एक्सप्रेस चौक जहाँ पर मुजाहिरीन हैं यहाँ से अगर देखा जाए तो साथ ही पार्लियामेंट लॉजेस हैं और जो PTA की बिल्डिंग है, PTV है और आगे ये जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू है और साथ ही अगर बात करें तो PM सेक्रेटेरिएट है, वो सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग है, पार्लियामेंट है, प्रेसिडेंसी है, कैबिनेट डिवीज़न है, PM हाउस है, पाक सेक्रेटेरिएट है और साथ ही इधर जजेस कॉलोनी है, मिनिस्टर इनक्लेव है, KP हाउस है और दीगर ये तमाम जो है बेसिकली रेड जोन है। और साथ ही यहाँ पर जो है ये डिप्लोमेटिक कम्युनिटी है, डिप्लोमेटिक इनक्लेव है और यहाँ पर तमाम सफारतखाने और पीछे आप देख रहे हैं कि रावल लेक है। तो ये दरअसल इस वक्त की सूरत हाल है। लेकिन यहाँ पर जो सबसे अहम जो चीज़ है और सवाल जो पैदा होता है कि अटक से लेके इस एक्सप्रेस चौक तक बेसिकली 90 किलोमीटर से ज़ायद की जो है ये एक जो फासला है और इन मुजाहिरीन ने ये फासला जो है वो तय किया है। लेकिन यहाँ पर पुलिस की जो है हिकमत अमली पर सवाल उठता है कि ये मुजाहिरीन यहाँ पर कैसे पहुँचे। गो के जो बताया गया है कि उनके पास ऑटोमेटिक वेपन्स हैं और शेल्स हैं जदीद और वो जो है तमाम रुकावटें हटाते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं। लेकिन क्या पुलिस की ये हिकमत अमली काफ़ी थी कि मुजाहिरीन के आमने सामने जब वो आते तो मुकाबला होता और उसके बाद वो साइड पे हो जाते? क्या पीछे से अटक से लेके यहाँ तक क्या पुलिस पीछे से इन मुजाहिरीन को जो है वो शेल नहीं इनको मार सकती थी या इनको मुंतशिर करने के लिए रोकने के लिए कोई हिकमत अमली उनके पास नहीं थी? इसका जवाब लाजमी तौर पर जो है IG साहिबान जो पुलिस जो कमांड कर रहे थे उनको जो है वो देना होगा। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि यहाँ पर जो है मुजाहिरीन की एक बड़ी तादाद यहाँ पर पहुँची हुई है और ये एक्सप्रेस चौक से आगे जो है वो शहीद मिलत चौक है और उसके साथ चाइना चौक है और उसके साथ जो है कलसूम चौक है और पीछे ब्लू एरिया है। तो यहाँ पर बड़ी तादाद में जो है इस वक्त मुजाहिरीन पहुँचे हुए हैं और अफसोस की बात ये है कि डी चौक के जो एक्सप्रेस चौक के साथ मुल्का जितने भी जो आउटलेट्स थे, मीडिया आउटलेट्स, वहाँ पर जो है मुजाहिरीन ने जो है वो हल्ला बोला है और सहाफ़ियों को हिरासा करने के साथ साथ उनको ज़ख्मी भी किया है, ज़दोकोब भी किया है। जो इक्विपमेंट्स थे उनको भी जो है वो तोड़ा गया है। गो के कल 25 की तारीख में जो है DSNG वैन को निशाना बनाया गया है। ये तमाम तर मामलात हैं। अब हुकूमत की क्या स्ट्रेटजी है? क्या हुकूमत मुज़ाकरात की तरफ जाएगी या बड़े पैमाने पर जो है पकड़ दकड़ होगा? इसका फ़ैसला जो है वो चंद ही घंटों में होगा। लेकिन इस वक्त जो है यहाँ पर मौजूद हैं तमाम जो मुजाहिरीन जो कि पहुँचे हुए हैं यहाँ पर एक्सप्रेस चौक पे और ये मामलात हैं। फ़ज़ाई निगरानी भी इस वक्त जो है वो जारी है। हेलीज़ के ज़रिए जो है फ़ज़ाई निगरानी इस वक्त की जा रही है और ये तमाम तर सूरत हाल है। पाक फ़ौज ने इस जो यहाँ पर आपको धुआं नज़र आ रहा है यहाँ से आगे तमाम जो कंट्रोल है वो पाक फ़ौज के पास है और जो बेलारूसी जो
صدر اور ان کا جو وفد آیا ہوا ہے ان کو پروٹوکول کے ساتھ اور تمام سیکیورٹی کے ساتھ جو ہے یہاں پر ریڈ زون میں رکھا گیا ہے. اور یہ جو کانسٹیٹیوشن ایونیو دیکھ رہے ہیں یہاں پر باقاعدہ طور پر بیلاروس وفد کے استقبال میں ہم نے دیکھا کہ یہاں پر لائٹنگ ہوئی ہے, ان کے جھنڈے سے لے کے ان کے جو LCDs جو بڑی سکرینز آویزاں کی گئی ہیں جس میں جو ہے بیلاروسی وفد کو خوش آمدید کہنے کے لیے تمام جو ہے یہاں پر آویزاں ہیں چیزیں. اور تمام تر جو ریڈ زون میں اس وقت ایکٹیویٹی جاری ہے. وزیر اعظم خود یہاں پر موجود ہیں اور تمام تر جو پروٹوکولز کے ساتھ مہمانوں کی جو ہے لک آفٹر کی جا رہی ہے. MOUs بھی ہوئے ہیں لیکن دوسری طرف کچھ ہی فاصلے پہ, یعنی کہ یہ اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر یہ جو ہے یہ PM ہاؤس ہے, جبکہ یہاں سے کچھ ہی فاصلے پر آپ دیکھیں کہ یہ دھوئیں اٹھ رہے ہیں. اور یہاں پر اس وقت جو ہے PTI کے مظاہرین جو ہے وہ پہنچے ہوئے ہیں, انہوں نے آگ جلائی ہوئی ہے جس سے دھواں بیسیکلی نکل رہا ہے تاکہ شیلز کا اثر جو ہے وہ کم سے کم ہو. اس وقت جو ہے کوئی آوازیں تو شیلز کی اور فائرنگ کی نہیں آ رہی, لیکن جو ہے یہاں پر ایک بڑا آج جو ہے صبح کے ٹائم شام تک جو ہے کافی زیادہ جو ہے یہاں پر ہم نے دیکھا کہ افراتفری تھی. عوام جو اسلام آباد کے ہیں وہ کافی پریشان ہیں. جو اسلام آباد کے جو سکولز ہیں, اسلام آباد اور راولپنڈی کے سکولز, ان کے طلباء جو ہیں وہ گھروں میں محصور ہیں. سرکاری ملازمین, کاروباری طبقہ, تمام ہی اس وقت جو ہے اسلام آباد کے سوال کر رہے ہیں کہ اس تمام سینیریو میں اسلام آباد کے شہریوں کا کیا قصور ہے. یہ ایک بڑا سوال ہے اور یہ ایک آپ کو ہم ایریل ویو دکھا رہے ہیں. اور جو سوالات اٹھ رہے ہیں کہ یہ جو ناکامی ہوئی ہے یا ان کو لایا گیا ہے یہ کس کی ذمہ داری ہوتی ہے اور کیا معاملے اسلام آباد کے ہیں وہ کافی پریشان ہیں. جو اسلام آباد کے جو سکولز ہیں, اسلام آباد اور راولپنڈی کے سکولز, ان کے طلباء جو ہیں وہ گھروں میں محصور ہیں. سرکاری ملازمین, کاروباری طبقہ, تمام ہی اس وقت جو ہے اسلام آباد کے سوال کر رہے ہیں کہ اس تمام سینیریو میں اسلام آباد کے شہریوں کا کیا قصور ہے. یہ ایک بڑا سوال ہے اور یہ ایک آپ کو ہم ایریل ویو دکھا رہے ہیں. اور جو سوالات اٹھ رہے ہیں کہ یہ جو ناکامی ہوئی ہے یا ان کو لایا گیا ہے یہ کس کی ذمہ داری ہوتی ہے اور کیا معاملات ہیں. وقفے سے ہمیں کچھ آوازیں بھی آ رہی ہیں, فائر وہ جو شیلز فائر کیے جا رہے ہیں یا جو بھی ہے معاملات, اس کی آوازیں باقاعدہ طور پر آ رہی ہیں. بڑی تعداد میں جو ہے پنجاب کانسٹیبلری, رینجرز اور جو سندھ پولیس تمام جو ہے وہ اسسٹ کرنے کے لیے آئے ہوئے تھے, لیکن لگا یوں ہی کہ بہت جو ہے کارکنان جو ہے یہاں پر پہنچنے میں کامیاب ہوئے ہیں ایکسپریس چوک. اور باقاعدہ طور پر جب یہ یہاں پر پہنچ رہے تھے تو فوج کی جانب سے, فوجی افسران کی جانب سے اور جو یہاں پر جو ان کے جوان ہیں ان کی جانب سے باقاعدہ طور پر اعلانات ہوئے اردو اور پشتو دونوں میں. اور ان میں اعلانات میں یہ بات کی جا رہی تھی کہ احتجاج آپ کا حق ہے, لیکن یہ چونکہ سرکاری علاقہ ہے اور یہاں پر کسی طور پر بھی جو ہے وہ ان املاک کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے اور یہ غیر قانونی ہے. اور کہا جا رہا تھا کہ اس سے جو ہے وہ اجتناب کریں. اور یہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہیلی ہے ایک جو کہ ایریل جو ہے اس کا جائزہ لے رہا ہے. تمام صورتحال کا اسلام آباد کا فضائی جائزہ بھی لیا جا رہا ہے, مانیٹرنگ ہو رہی ہے اور اس وقت حکمت عملی مرتب ہو رہی ہے کہ آگے کیا کرنا ہے. جو کہ وزیر داخلہ کا بھی یہ بات جو ہے وہ سامنے آئی ہے اسٹیٹمنٹ کہ 2-3 دنوں سے جو ہے وہ انگیج ہو رہی تھی PTI اور ان کو سنجانی کا بتایا جا رہا تھا. اور قیادت جو ہے PTI کی وہ یہ کہہ بھی رہی تھی کہ وہ اتفاق بھی کر رہی تھی, لیکن وہ آگے بڑھتے جو ہیں یہاں تک پہنچے ہیں. تو ان کی طرف سے PTI کی جو غیر سنجیدگی ہے اس پر کافی ناراضگی کا بھی اظہار جو ہے وہ سامنے آیا ہے. لیکن دارالحکومت اسلام آباد کی یہ صورتحال ہے اور یہ ایریل ویو جو ہے آپ کو ہم دکھا رہے ہیں کہ دارالحکومت اسلام آباد کی فضا اس وقت جو ہے وہ آلودہ ہے جو شیلز کے ٹیئر گیس سے, اور ساتھ ہی ساتھ جو دھواں جو جلایا جا رہا ہے, آگ جلائی جا رہی ہے دھوئیں کے لیے, اس سے اگر آپ دیکھیں تو تمام یہ جناح ایونیو جو ہے وہ کور ہوئی ہے. تو یہ جو ہے وہ اسٹریٹجی ہے, فضائی معائنہ بھی کیا جا رہا ہے اور تمام صورتحال پر جو ہے وہ نظر بھی رکھے ہوئے ہیں.